बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफ ट्रुथ यानी आधा सच के साथ मैं हूं शाहिद रेन। नाजरीन, आज जिस खबर पर हम बात करेंगे ये खबर हाफ ट्रुथ के नाजरीन के लिए हमने 18 दिसंबर को दी थी और 18 दिसंबर को बताया था कि मफाहमत के बादशाह आसिफ अली जरदारी किस तरह 2008 की डॉक्ट्राइन यानी जरदारी डॉक्ट्राइन पर अमल दरामद कर रहे हैं। इस सिलसिले में बलूचिस्तान से जो पहले फेज की शमूलियत थी वो गुज़िश्ता रोज़ हो चुकी हैं। जिन अफराद ने गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत की उसमें एक रुकन असम्बली का ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, मीर नेमत ज़हरी। इसके अलावा 3 अरकान असम्बली बलूचिस्तान अवामी पार्टी बाप से ताल्लुक़ रखते हैं और 2 कबायली शख्सियात हैं, लेकिन दोनों का ताल्लुक बलूचिस्तान अवामी पार्टी से। इसके अलावा 2 और ऐसी कबायली शख्सियात हैं जो बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से उनका ताल्लुक है, लेकिन अभी तक उनका पॉलिटिकल जो है ग्राफ इतना बड़ा नहीं है। तो ओवरऑल तकरीबन 7 से 8 लोग ये शामिल हुए। मकरान से 2 ऐसी शख्सियात शामिल हुई जो माजी में कौम परस्त सियासत करती रही हैं, यानी मीर असगर रिंद बलूचिस्तान नेशनल पार्टी अवामी से और मीर अब्दुल रऊफ रिंद जो कि माजी में उनके वालिद मीर मोहम्मद अली रिंद कौम परस्त सियासत करते रहे, मीर अब्दुल रऊफ रिंद खुद कौम परस्त सियासत करते रहे। तो उसके बाद उन्होंने बलूचिस्तान अवामी पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली थी। इस तरह कबायली या अहम शख्सियात के हवाले से बीएपी से 3 और 3 एमपीएज, इस तरह तकरीबन 6 लोग बीएपी के गए हैं। उसके अलावा एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, एक कौम परस्त जमात से और 2 कोई ऐसे बड़े पॉलिटिकल फिगर्स नहीं है, लेकिन ओवरऑल 8 से 9 लोगों की पहले मरहले में शमूलियत हुई है। इस शमूलियत के असरात क्या हैं, आज हम इस पर बात करेंगे। जैसा कि हमने अपने पिछले वीलॉग में आपको बताया था कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी टूट फूट का शिकार हो रही है और इस टूट फूट का फ़ायदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम और दीगर जमातों ने उठाना है, क्योंकि बलूचिस्तान अवामी पार्टी को भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरह बता दिया गया है कि मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग। तो उसके बाद कुछ अरसा कबल बलूचिस्तान में जमीयत उलमा इस्लाम में नवाब असलम रईसानी, अमानुल्लाह नोतिज़ई, दस्तगीर बादीनी, इनकी शमूलियत से एक ऐसा माहौल बना था कि बलूचिस्तान में अगली हुकूमत जमीयत उलमा इस्लाम बनाएगी। उसके फौरी बाद मफाहमत के बादशाह फ़ाल हुए आसिफ अली जरदारी और उन्होंने अपना बलूचिस्तान कार्ड खेला और बलूचिस्तान कार्ड के लिए आगा शकील दुरानी, खुजदार से उनका ताल्लुक है, नवाब सनाउल्लाह ज़हरी जो कि सो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में है उनके करीबी अजीज़ हैं। मीर नेमत ज़हरी आज शामिल हुए, गुज़िश्ता रोज़ शामिल हुए, वो नवाब सनाउल्लाह ज़हरी के छोटे भाई हैं। तो इस तरह जालावान से नवाब सनाउल्लाह ज़हरी ने आसिफ अली जरदारी की झोली में एक सूबाई असम्बली के नशस्त का मजबूत उम्मीदवार और खुजदार से आगा शकील को भी अब आप खुजदार या जालावान का चौथा स्टेक होल्डर समझ सकते हैं। बल्दियाती इंतखाबात में उन्होंने जो नताइज दिए हैं वो हैरान कुन है। तो इसलिए 2 स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट्स नवाब सनाउल्लाह ज़हरी ने आसिफ अली जरदारी की झोली में डाले हैं। इसके बाद बात करते हैं ज़हूर बुलेदी। ज़हूर बुलेदी बेसिकली माजी में जो है कौम परस्त सियासत का हिस्सा रहे हैं। उनका ख़ानदान शहीद अयूब बुलेदी और असलम बुलेदी, जान मोहम्मद बुलेदी, ये पूरी एक फैमिली जो है वो कौम परस्त सियासत करती रही है। ज़हूर बुलेदी गुज़िश्ता अदवार में बलूचिस्तान अवामी पार्टी में शामिल हुए और इस वक्त वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में चले गए। इसी तरह मकरान से असगर रिंद और रऊफ रिंद, दोनों के बारे में बता चुका हूँ पहले कि कौम परस्त सियासत करते रहे माजी में, लेकिन रऊफ रिंद पिछली बार बीएपी में शामिल हुए थे, इस बार पीपल्स पार्टी में चले गए। सलीम खोसा सोबतपुर से ताल्लुक़ है उनका और बलूचिस्तान अवामी पार्टी के रुकन असम्बली हैं। माजी में भी ये जो है फेडरेशन की जमातों की सियासत करते रहे हैं। तो सलीम खोसा को आइडियली उनके इलाके के हिसाब से नसीराबाद और जाफराबाद के जो अजला हैं और सोबतपुर, उस्ता मोहम्मद, तो वहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना एक वोट बैंक रखती है और ये सलीम खोसा के लिए एक आइडियल ऑप्शन था कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ऑप्ट करें। आरिफ जान मोहम्मद हसनी, सरदार फ़तेह मोहम्मद हसनी के छोटे भाई हैं, पिछली बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इलेक्शन लड़ने के ख्वाहिशमंद थे। टिकट्स के मामले पर कुछ अनबन हुई और सरदार फ़तेह मोहम्मद हसनी ने एक आज़ाद पैनल अल फ़तेह पैनल बनाया, जिससे आरिफ जान मोहम्मद हसनी रुकन असम्बली मुंतखब हुए और बाद में बलूचिस्तान अवामी पार्टी को प्यारे हो गए। इस तरीके से अब आरिफ जान मोहम्मद हसनी का भी एक ओल्ड बैकग्राउंड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ अपने भाई की वजह से मौजूद है। सलीम खोसा, उनको इलाकाई तौर पर पीपल्स पार्टी सूट करती थी, लेकिन हैरान कुन तौर पर ज़हूर बुलेदी, असगर रिंद और रऊफ रिंद की जो शमूलियत है वो एक ऐसा तासुर दे रही है जैसे कि जमीयत उलमा इस्लाम के हवाले से एक तासुर नवाब असलम रईसानी की शमूलियत पे हुआ था। तासुर बना था कि बलूचिस्तान में जमीयत उलमा इस्लाम गवर्नमेंट बनाने जा रही है। तो अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी उस जिसे कहते हैं रन ऑफ इलेक्शन और या जो चीफ मिनिस्टर की दौड़ है उसमें शामिल हो गई है। इस पहले मरहले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जो लोग आए हैं, दूसरा मरहला क्या होगा उस पर आपसे बात करेंगे। दूसरे मरहले में आसिफ अली जरदारी की ये ख्वाहिश है कि मक्सी फैमिली, गो के सैफुल्लाह मक्सी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा हैं, पीपल्स पार्टी में शामिल हैं, उसका हिस्सा हैं, लेकिन आसिफ अली जरदारी की ये ख्वाहिश है कि नवाबजादा खालिद मक्सी और तारिक मक्सी भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करें। फ़ाइक जमाली का मैं आपको बताना भूल गया, उनका ताल्लुक भी नसीराबाद जाफराबाद के अजला से है
اور فائق جمالی پچھلی بار عمر جمالی کے خلاف الیکشن لڑے تھے، پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار، ہار گئے تھے، لیکن کل وہ بھی پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے ہیں۔ جان جمالی جو کہ بی اے پی کے بانی اراکین میں شامل ہوتے ہیں، ان کے قریبی عزیز ہیں، تو ایک تاثر ملتا ہے کہ جمالی خاندان، چونکہ چنگیز جمالی آلریڈی پیپلز پارٹی کے صوبائی صدر ہیں، فائق جا چکے ہیں، تو اب میرا خیال ہے صرف جان جمالی صاحب ہی رہ گئے ہیں، اور وہ اس وقت قائم مقام گورنر ہیں، تو اس لیے ان کے لیے کچھ باؤنڈنگز ہیں، ممکنہ طور پر ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں وہ بھی دوسرے مرحلے میں پیپلز پارٹی کو جوائن کریں۔ دوسرے مرحلے میں پیپلز پارٹی جن لوگوں سے رابطہ کر سکتی ہے یا جن سے رابطے ہو رہے ہیں، ان کے بارے میں جام آف لزبیلا، جام کمال سے بھی رابطہ کاری کسی حد تک ہو رہی ہے، سردار صالح بھوتانی سے بھی ہو رہی ہے، سردار یار محمد رند کے بھی کچھ رابطے موجود ہیں، لیکن کس حد تک یہ رابطے مؤثر ہیں یہ نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ کچھ عرصہ قبل ان کی پے در پے ملاقاتیں آصف علی زرداری سے ہوئی تھیں، لیکن وہ نتیجہ خیز ثابت نہیں ہوئی۔ آنے والے دنوں میں نتیجہ خیز ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی، یہ اپنی جگہ پہ۔ ان شمولیتوں کے بعد گزشتہ روز بلوچستان عوامی پارٹی سے ایک رد عمل کی ہمیں امید تھی۔ بلوچستان عوامی پارٹی بحیثیت جو بھی اس وقت گروپ موجود ہے، انہوں نے جو رد عمل دیا یا نہیں دیا، لیکن ایک آزاد سینیٹر جو ہیں وہ فعال ہوئے، ان کا تعلق مکران سے ہے۔ اس وقت انہیں پریشان ہونا چاہیے تھا گوادر کی صورتحال پر، جو کچھ پچھلے 3-4 دنوں سے گوادر میں ہو رہا ہے۔ وہ گوادر کی صورتحال پر پریشان نہیں ہیں، وہ اس وقت اس گروپ کی شمولیت سے کتنے پریشان ہیں، اور جو ایک بیان انہوں نے بھجوایا ہے یا ایک جو خبر جسے کہتے ہیں اسے فیڈ کرنے کی کوشش کی ہے، وہ ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ بلوچستان کے ایم پی ایس کی پیپلز پارٹی میں شمولیت کا معاملہ، ظہور بلیدی، سلیم کھوسہ، عارف حسنی، سیاسی خانہ بدوش در بدر، کبھی ادھر کبھی ادھر، یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ آزاد سینیٹر کہہ رہے ہیں۔ عبدالقدوس بزنجو نے تینوں ایم پی ایس کی بلدیاتی انتخابات میں شکست پر سرزنش کی تھی۔ اس کے علاوہ تینوں ایم پی ایس پارٹی میں گروپ بندی اور من پسند وزارتوں کا مطالبہ کرتے رہے۔ تینوں ایم پی ایس اپنے ہی اصولوں پر عمل پیرا ہو کر صوبائی اسمبلیوں سے استعفیٰ دیں، ذرائع بی اے پی۔ تینوں ایم پی ایز نے 2018 کے عام انتخابات میں بلوچستان عوامی پارٹی کے ٹکٹ پر الیکشن لڑا۔ جی بالکل، ظہور بلیدی اور سلیم کھوسہ نے بی اے پی کے ٹکٹ پر الیکشن لڑا، لیکن عارف جان محمد حسنی آزاد حیثیت میں الفتح پینل کے امیدوار تھے، کامیاب ہوئے۔ اچھا، اس کے علاوہ اس کے کہتے ہیں کہ اصولوں کی علمبردار پیپلز پارٹی میں شمولیت پر کیا وہ بلوچستان عوامی پارٹی کی نشستیں چھوڑیں گے؟ یہ اخلاقیات کی بات ہو رہی ہے، اخلاقیات ویسے ہماری سیاست میں بچی نہیں ہے۔ پارٹی قیادت سے ناراضگی، تینوں ایم پی ایز نے دل برداشتہ ہو کر پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی، اور ایم پی اے نعمت زہری کے بھائی ثناء اللہ زہری پیپلز پارٹی میں شامل ہیں۔ نعمت زہری 2018 کے عام انتخابات میں تحریک انصاف کے ٹکٹ پر الیکشن لڑے۔ یہ جو بیان جاری کیا ہے آزاد سینیٹر نے، میرا خیال ہے انہیں پہلے اپنی پولیٹیکل کریکشن کرنے کی ضرورت ہے۔ نعمت زہری بھی سوراب سے انڈیپینڈنٹ حیثیت میں ایم پی اے بنے تھے، اور اس کے بعد انہوں نے پیپلز پارٹی میں شمولیت کی تھی۔ بلوچستان نیشنل پارٹی عوامی کے ضلعی رہنما اصغر رند کو بی این پی عوامی نے ڈسپلن کی خلاف ورزی پر نکالا تھا۔ میرا خیال ہے، جہاں تک مجھے پتا ہے، کہ سید احسان شاہ کے چھوڑنے کے بعد بی این پی عوامی اور اسد بلوچ، میر اسرار زہری کے بھائی ظفر زہری کی جمعیت میں شمولیت کے بعد بی این پی عوامی بحیثیت جماعت، جیسے بی اے پی صدارت کے معاملے پر وجود نہیں رکھتی، وہ آپ کو آگے بتاتا ہوں، تو بی این پی عوامی بھی وجود نہیں رکھتی۔ مالک شاہ گورگیج اور عبید اللہ گورگیج پر اسمگلنگ کے الزامات کے باعث دیگر جماعتوں نے شامل کرنے سے انکار کیا تھا۔ یہ آزاد سینیٹر ہیں۔ اب ذرا بات کرتے ہیں ان کے اس بیان کے حوالے سے۔ آزاد سینیٹر کا تعلق آزاد ہیں، لیکن کہتے ہیں کہ وہ دعویٰ ان کا ہے کہ وہ باپ کے سینیٹر ہیں، لیکن سینٹ کے فلور پر وہ آزاد سینیٹر ہیں، اور جس علاقے سے ان کا تعلق ہے اس علاقے کے مسئلے حل کرنے کے بجائے انہیں پریشانی ہے قدوس بزنجو کی جو ہے وزارت اعلیٰ کی اور بی اے پی کی صدارت کی۔ تو آزاد سینیٹر یہ بھول گئے ہیں کہ بی اے پی کے جو انٹرا پارٹی الیکشن ہوئے ہیں، سوال یہ اٹھتا ہے کیا الیکشن کمیشن نے انہیں تسلیم کیا ہے؟ تو آزاد سینیٹر کو اس وقت چاہیے کہ جس علاقے سے ان کا تعلق ہے، پچھلے 4 دنوں سے وہاں حالات خراب ہیں، وہ قدوس بزنجو اور کسی اور کی جو ہے نا پریشانی کو سنبھالنے کے بجائے اگر اپنے علاقے گوادر کو سنبھالیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ آنے والے دنوں میں جمعیت علماء اسلام بلوچستان کی کنگ میکر ہوگی یا پاکستان پیپلز پارٹی؟ یہ بڑا سوال ہے، اور قوم پرست کیا کریں گے؟ ویلاگ کو ختم کرتے ہوئے صرف ایک جملہ آپ کے سامنے رکھوں گا کہ بلوچستان میں زرغون روڈ کی وزارت اعلیٰ تک پہنچنے کے لیے ٹرین کے انجن کو ڈبوں کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن بتایا جاتا ہے اور ہم نے دیکھا ہے کہ کولپور کے بعد کہتے ہیں، یا جو کوئٹہ میں جو مچھ کا ایریا ہے وہاں پر ٹرین کو چڑھنے کے لیے 2 انجنز کی ضرورت پڑتی ہے، ایک انجن فرنٹ پہ اور ایک ڈبوں کے بیک پہ۔ جب تک ڈبل انجن نہیں لگتا
ट्रेन कोयटा नहीं पहुंचती। तो इसी तरह वजारत आला की भी जो दौड़ है उसके लिए डबल इंजन की ज़रूरत है, और ये दूसरा इंजन किसे फराम होता है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, जमीयत उलमा इस्लाम को, या रही सही बाप को, या फिर कौम परस्तों को? इसका फैसला अभी दूर है। अगले वीलॉग तक मुझे शाहिद रिंद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।